मर्दान के तमाम तंजीमी उहदेदारों, खास कर आतिफ खान, तमाम MPs, MNS, यूथ सबको खराज तहसीन पेश करता हूँ इतने कामयाब जलसे पे। मैं मुख्तसर बात करूंगा। सबसे पहले मैं ये वाज़ेह करना चाहता हूँ, हम सियासी लोग हैं, हम जमहूरी वर्कर हैं, हम सियासत करेंगे जमहूरी तरीके से और इंशाअल्लाह ताला इमरान खान हमारा लीडर है। इंशाअल्लाह पाकिस्तान के हर चौक को हम टी चौक बनाएंगे इंशाअल्लाह ताला। और ये याद रखें कि पाकिस्तान में इस वक्त जो लोग समझते हैं कि इमरान खान जेल में है, उसकी मकबूलियत खत्म हो जाएगी, तो इनकी गलतफहमी है। इमरान खान पाकिस्तान का सबसे बड़ा लीडर है। इमरान खान बलोचिस्तान का, इमरान खान सिंध का, इमरान खान पंजाब का, इमरान खान खैबर पख्तूनख्वा का। देख ले आज देख ले कितने लोग निकले हैं। मैं एक बात और बताना चाहता हूं, मैं उन लोगों को बताना चाहता हूं कि जो नाजायज तौर पर हुकूमत पे बैठे हैं, कि वो समझते हैं कि हमने तहरीक इंसाफ को कुचल लिया और तहरीक इंसाफ की कुव्वत खत्म हो गई। उनकी जबर और जुल्म, इनकी जो पछताइयत है वो जितना कर चुकी, लेकिन शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह आज पूरे पाकिस्तान में इमरान खान के साथ आवाम खड़ी है पाकिस्तान इमरान खान के साथ। इमरान खान, इमरान खान, इमरान खान, इमरान खान। सिंधी बोले, सिंधी बोले, बलोची बोले, पुख्तून बोले, पंजाबी बोले, पाकिस्तान बोले, पाकिस्तान बोले। ये जद्दोजहद पाकिस्तान की आवाम की हुकूक के लिए है। हमने उसको बताया है कि आपने हमारे जो सूबे की हुकूक है वो CM साहब उस पर बात करेंगे, लेकिन ये याद रखें तुम्हारा इक़्तिदार लंबा नहीं होगा, वो आपके दिन गिने जा चुके हैं। एक मैं ऐलान करना चाहता हूँ कि न हम 26वीं आईनी तरमीम को मानते हैं, न 27वीं आईनी तरमीम को मानते हैं। और अगर आपका ये सोच है कि 28वीं आईनी तरमीम, आपकी 28वीं आईनी तरमीम को नहीं होने देंगे, नहीं होने देंगे, नहीं होने देंगे। असद कैसर साहब, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। 1996 से इमरान खान के साथी हैं माशाल्लाह। यहां पर जी माशाल्लाह। अभी वक्त कम है, नारा लगेगा यहां पर और आवाज गूंजेगी पूरे पाकिस्तान में। तैयार हो? रिहा करो, रिहा करो, रिहा करो, रिहा करो, रिहा करो, रिहा करो। यहां पे खवातीन की एक बड़ी तादाद मौजूद है। आप सब इनके लिए भरपूर तालियां, इनके लिए भरपूर तालियां। हम आपको खिराज तहसीन पेश करते हैं। खवातीन का किरदार पाकिस्तान बनाने में भी और आप तहरीक इंसाफ में भी सफ़े अव्वल में है माशाल्लाह। पूरा आपको खिराज तहसीन माशाल्लाह जी। और आगे बढ़ेंगे एक बार फिर माशाल्लाह। जरा हाथ उठाकर तालियों की गूंज में बताइए कि इमरान खान से कितना प्यार है आपको, बताइए। माशाल्लाह माशाल्लाह। मैं अब दावत दूंगा आप सबके पुरजोर इस्तकबाल में तशरीफ लाते हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जनाब बैरिस्टर गौर चेयरमैन इमरान खान के नामजद करदा। पुरजोर तालियां बैरिस्टर गौर। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाह वहदा वस्सलातु वस्सलाम अला मल्ला नबी अबादा। मेरे मर्दान के KPK के और पाकिस्तान के हर जगह से
خان کے جیالو، خان کے ٹائیگروں، آپ کے اس جلسے میں اتنی زیادہ تعداد میں شرکت کرنے پہ بہت شکریہ۔ الیکشن کے بعد جسٹ اے سیکنڈ، آپ کے گوش گشار کرا دو۔ الیکشن کے بعد جب جنوری میں، پہلے الیکشن سے پہلے جنوری میں خان صاحب کی 3 کنویکشنیں کروائی گئی، 45 سال کی اس وقت سزا دی گئی۔ کوشش یہ تھی کہ عوام سمجھے کہ وہ بڑے عرصہ کے لیے گئے ہیں۔ اس کے بعد یہ ہمارا مردان میں 9واں جلسہ ہے۔ ہر جلسہ ایک سے بڑھ کر ایک ہے، اور اگر خان کی کال آئی تو اس سے 10 گنا لوگ باہر نکلنے کو تیار ہوں گے انشاءاللہ۔ خان صاحب کو ناحق جیل میں رکھا گیا ہے۔ بشرا بی بی کا تو شہانہ کے ساتھ دور دور تک کوئی تعلق نہیں ہے، نہ اس نے گفٹ لیا ہے، نہ اس نے اس کے پیسے دیے ہیں، نہ اس نے اس گفٹ میں کبھی نام تھا۔ یہ فقط سیاسی بھی بنیاد کیسز ہے۔ ہم نے ہمیشہ سے خان صاحب کے ہدایات کے مطابق اس ملک کے ساتھ محبت کی ہے اور محبت کریں گے۔ مئی 2025 میں جب پاکستان کی آواز آئی تو خان صاحب کی ہدایات یہی تھی، ہم ملک کے ساتھ ہیں، ہم پاکستان کے ساتھ ہیں۔ آپ کی یکجہتی نے، آپ کے آواز نے، آپ کے میڈیا نے، آپ کی جدوجہد نے، خان صاحب کی کوششوں نے اپنے سے 5 گنا دشمن کو ہروایا۔ مذاکرات کی باری آئی، ہم نے اس رول کو اپریشیٹ کیا۔ ہم کہتے ہیں پاکستان بہتر سے بہترین ہو جائے، پاکستان مضبوط ہو جائے، اس کی دفاع مضبوط ہو۔ لیکن اس وقت دنیا کہہ رہی ہے کہ پاکستان کے 90% عوام خان صاحب کے ساتھ ہے۔ اگر اتنی بڑی قوت کو آپ آئسولیٹ کریں گے، اتنی بڑی سیاسی پارٹی کو آپ سپیس نہیں دیں گے، تو یقین مانے آپ انتہا پسندی کو ہوا دیں گے۔ اگر ان کو آپ آئسولیٹ کریں گے تو آپ انتہا پسندی کو زور دیں گے، آپ غیر جمہوری قوتوں کو زور دیں گے۔ ہم چاہتے ہیں پاکستان میں جمہوریت ہو۔ خان صاحب کے بغیر پاکستان کی جمہوریت مضبوط نہیں ہو سکتی۔ ہمارا مطالبہ ہے خان صاحب کو جیل شفٹ کیا جائے۔ بشرا بی بی کی آن کی سچویشن دنیا کے سامنے ہم مطالبہ کرتے ہیں، اس کو بھی ہسپتال شفٹ کیا جائے۔ ہم اپنا رول پلے کریں گے، پہلے بھی پلے کیا ہے، آئندہ بھی پلے کریں گے، ملک کی مضبوطی کے لیے کریں گے۔ لیکن خان صاحب کے ہدایات یہی ہے۔ یہ رجیم چینج کا جلسہ تھا، خان صاحب کے پولیٹیکل کمیٹی نے اس کو کینسل کیا۔ خان صاحب کے ہدایات کے مطابق 10 دن بعد کریں گے انشاءاللہ تعالی۔ آئندہ بھی جو تحریک چلائیں گے، جو کچھ کریں گے، خان صاحب کے ہدایات کے مطابق کریں گے۔ لیکن یہ دنیا کو بتائے، خان صاحب کے بغیر پاکستان کی جمہوریت مضبوط نہیں ہو سکتی۔ اتنی بڑی پارٹی کے بغیر پاکستان کی جمہوریت مضبوط نہیں ہو سکتی۔ اتنی بڑی پارٹی کے سپورٹ کے بغیر پاکستان کا پارلیمان مضبوط نہیں ہو سکتا۔ 4 سالوں میں آپ نے اداروں کو کمپرومائز کیا، 4 سالوں میں نیم میں ترامیم کر کی آپ نے اپنے جو کیسز سے ختم کرائے۔ اتنے 4 سالوں میں آپ نے پارلیمان کو کمزور کیا۔ انشاءاللہ ہم پارلیمان کو مضبوط کریں گے۔ ایک بار عمران احمد خان نیازی اس کے کہنے سے اٹھیں گے انشاءاللہ تعالی، اس کے حکم کے مطابق تحریک چلائیں گے۔